نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم اجعلنا من الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم ثبتنا عند الموت بلا إله إلا الله آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. कैसे नियाल सर? जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे सर आप? खैरियत? ठीक ठाक? अल्लाह का शुक्र है। कैसी गुजरी आपकी रमजान? माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। ठीक ठाक जी आपके बेटे ने माशाल्लाह तरावी में खत्म कराया। जी अल्हम्दुलिल्लाह, डॉक्टर नौमान उनके साहबजादे के साथ मिलके किया अल्हम्दुलिल्लाह। जी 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 मुझे पता चला था बल्कि आपने भी शायद बताया था और नुमान ने भी बताया था और नुमान ने तो बाद में अपने बच्चे की वो भी भेजी थी, वीडियो भी भेजी थी। सूरत पढ़ रहा था माशाल्लाह। जी माशाल्लाह। आप कैसे हैं? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा शुक्र, बड़ा एहसान पाक परवरदिगार का। कुछ हालात सेट होना शुरू हुए? बस अभी वो आहिस्ता आहिस्ता ही है। अभी रमजान था, रमजान में तो आपको पता है कुछ होता हालात का नहीं है और बिल्कुल लास्ट वीक के अंदर ही मेरा कंटेनर पहुंच गया था, आ गया था घर पे सामान। लेकिन अभी वो सामान को ना खोला है ना कुछ किया है क्योंकि कुछ घर का काम करना था, कुछ ऊपर की फ्लोरिंग का कुछ थोड़ा सा था वो कराना था। तो रमजान खत्म हुआ है तो अब आपको पता है फिर कोविड के सिलसिले में वो कराची में चीजें भी लॉकडाउन है काफी। जी जी सब आहिस्ता आहिस्ता कुछ छोटे मोटे काम है वो काम खत्म हो तो मेरे ख्याल में लगता है कि चीजें सेटल करते करते घर को सेटल करते करते लग जाएंगे 1-2 महीने इंशाअल्लाह अल्लाह ताला। आपके वालिदैन ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत से, सब ठीक ठाक है। आज तादाद तो आपके यहाँ बिल्कुल कम है, सिर्फ आप हैं मेरे ख्याल में, शायद डॉक्टर फराह तारिक साहब भी आ गए माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम तारिक साहब। तारिक साहब को आवाज नहीं आ रही। तारिक साहब अस्सलाम वालेकुम। अच्छा करेक्ट हो रहे हैं ये कुछ लगता है जूम का नया वर्जन है। अच्छा तो मसला है क्या इसमें? मुझे 1-2 मिनट लगे आपके साथ सेट होने में, पता नहीं। मैं 1-2 जगह और जूम मीटिंग यूज करता हूँ तो कोई, लेकिन अभी शायद हो सकता है साथियों को कुछ डाउनलोड होने में या कनेक्ट होने में कोई 1-8 मिनट लग रहा हो, पता नहीं। डॉक्टर तारिक का क्या एक्सपीरियंस है? अच्छा तारिक साहब अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सर आपने तो मुझे बहुत देर पहले मैसेज भेज दिया था कि घबराहट हो रही है। इतनी लंबी घबराहट थी सर? करेक्ट, मैं इसी घबराहट में लेट भी हुआ ज्वाइन होने में, तो बस इसीलिए। अच्छा तो आपको घबराहट क्यों हो रही थी? माशाल्लाह वो सर आता जो कुछ नहीं है, अब क्लास में ना आता तो घबराहट ही होती है। घबराहट की कोई खास वजह थी सर? सर जब वो नहीं आता होता तो घबराहट बचपन से यही है, जब चीज नहीं आती क्लास में हमेशा घबराहट होती है। चले अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह, अल्लाह बेहतर करेगा, अल्लाह बेहतर करेगा। अच्छा देखिए अल्हम्दुलिल्लाह अगर देखा जाए तो हमने इस दिन अपना मुकम्मल किया फेल के अंदर, फेल माजी के हवाले से भी हमने चीजें मुकम्मल की और उम्मीद है मुझे कि काफी चीजें जहन में होंगी और हो सकता है कुछ चीजें ना भी हों, लेकिन इंशाल्लाह जैसे जैसे करते रहेंगे पीछे वाली चीजें भी इंशाल्लाह रिकॉल होती रहेंगी। आज इंशाल्लाह हम फेल का जो दूसरा हिस्सा है फेल मुदारे करेंगे और फेल मुदारे को भी जब करेंगे तो सबसे पहले चीज जिस तरह हमने फेल माजी में किया था कि हमने पहले गर्दान की थी, हम इसकी फेल मुदारे की गर्दान को करेंगे। और मैंने आपसे एक चीज कही थी इब्तिदा में कि फेल माजी जब हम कर रहे थे कि हम फेल माजी के ऊपर हमने ज्यादा कंसंट्रेशन रखी थी, उसके जुमलों के हवाले से, उसके अज्जा के हवाले से। फेल मुदारे में हम ऐसी कोई चीज नहीं करेंगे। फेल मुदारे में मैं सिर्फ आपके साथ फेल की गर्दान पे बात करेंगे, कुछ एक आध जुमले कर देंगे, कंपैरिजन करेंगे उसको फेल माजी के साथ। लेकिन फिर फेल मुदारे के अंदर बहुत सारी चीजें और नहीं आएंगी जिसके ऊपर इंशाअल्लाह ताला हम काम करेंगे। और जब वो काम करेंगे तो आपके सामने कुरान मजीद का एक बहुत बड़ा हिस्सा आपके
سامنے انشاءاللہ تعالی واضح ہو کے آئے گا، جس سے آپ کو قرآن کو پڑھنے میں، سمجھنے میں، اس کے مفاہیم میں انشاءاللہ تعالی بہت مدد بھی ملے گی اور مزہ بھی آئے گا۔ فعل ماضی کی گردان یاد طارق صاحب؟ جی سر، وہ جو فعلا فعلا والی سر، ہاں وہی والی سنا دیں، فعلا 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 فعلو، فعلا کی گردان سنا دیں سر۔ فعلا فعلا فعلو، فعلتا فعلنا، فعلت فعلتا نہیں، فعلت، فعلت فعلتا فعلنا فعلتا، فعلتا فعلتا، جی پھر فعلتا فعلتما فعلتم، فعلنا، فعلنا چھٹا سیگا کھا گیا، فعل فعلا فعلو فعلت فعلتا فعلنا، فعلنا، جی پھر اب یہاں سے فعلتا فعلتما فعلتم فعلتی فعلتما فعلتن جی فعلتو فعلنا۔ فعلتو فعلنا۔ اسی طرح سے آج ہم انشاءاللہ پہلے فعل مضارع کی گردان کو کریں گے، اور گردان جب ہم کرتے ہیں تو آپ کو معلوم ہے کہ گردان ہم کرتے ہیں تو وہی ہمیں جو تین عدد ہیں، واحد، مثنیٰ اور جمع، اور اسی طرح سے پھر پہلے فرسٹ پرسن میں مذکر، مؤنث، اور پھر اسی طرح سے سیکنڈ پرسن میں مذکر، مؤنث، اور پھر فرسٹ پرسن کے اندر تو آپ کو پتا مذکر مؤنث نہیں ہوتا۔ اچھا، ایک چیز گردان کرنے سے پہلے میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، یہ جو مضارع ہوتا ہے، مضارع حال مستقبل دونوں میں استعمال ہوتا ہے۔ بیسکلی حال کوئی چیز ہوتی نہیں ہے، لیکن اگر اس کو خاص حال میں کریں گے تو پھر اس کے لیے کچھ اور چیزیں بھی استعمال آپ کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ جو مضارع ہے، اس مضارع کی پہچان کیسے ہوگی، کہ آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ یہ ماضی کا صیغہ ہے یا مضارع کا صیغہ ہے؟ تو فعل مضارع کی کچھ علامات ہیں، وہ علامات مضارع کی آپ ذہن میں رکھیں، وہ چار اس کے علامات ہیں۔ علامات مضارع جو ہے وہ چار ہے، یاد رکھیں۔ وہ جو علامات ہیں وہ کون کون سی ہیں؟ ایک ہے یا، دوسری ہے تا، تیسری ہے الف، اور چوتھا ہے نون۔ اور یہ علامت مضارع ہمیشہ فعل سے پہلے آتی ہے، اور یہی اسی سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے بنیادی طور پہ کہ یہ ماضی کا فعل ہے کہ مضارع کا فعل ہے۔ اور پھر یہ علامت مضارع سے مزید کیا چیزیں پتہ چلیں گی، وہ انشاءاللہ آپ کے سامنے گردان سے آتی ہے۔ ہم نے جب فعل ماضی کی گردان کی تھی تو ہم نے اس کا بیس بنایا تھا فاعل اور لام کو، فعلا کو ہم نے بیس بنایا تھا، یہاں بھی ہم فعلا کو ہی بیس بنائیں گے۔ تو جب فعلا کو بیس بنائیں گے تو واحد مذکر غائب کا جو صیغہ بنتا ہے وہ بنتا ہے یفعل، یعنی آپ اس کے اندر دیکھیں کہ اس کے اندر علامت مضارع آ گئی یا، اور یہ پہلا صیغہ بن گیا یفعل۔ یفعل کا مطلب ہوا اس ایک مذکر نے، وہ ایک مذکر کرتا ہے یا کرے گا، کیونکہ مضارع ہے، حال اور مستقبل دونوں آئے گا، تو وہ ایک مذکر کرتا ہے یا کرے گا، وہ ایک مذکر کرتا ہے یا کرے گا۔ مثنیٰ کا صیغہ بنانا علامت مضارع وہی رہی یا، یفعلانی،
आनी साउंड मिल रहा है। आपको याद है आनी साउंड आपने कहाँ पढ़ा था इससे पहले? आनी साउंड आपने कहाँ पढ़ा था? सर तस्निया में पढ़ा था ना? तस्निया में पढ़ा था। यहाँ भी देखें तस्निया में याद है, लेकिन वो आपने इस्म के हवाले से पढ़ा था। अब आपके सामने जब आनी साउंड आएगा तो दो चीजें आ सकती हैं। अगर उसके साथ अलामत मुदारे होगा तो फिर तो ये फेल हो जाएगा, अलामत मुदारे नहीं होगा तो फिर वो इस्म कहलाएगा। ठीक है, तो दूसरा यफ़अलानी, वो दो मुज़क्कर करते हैं या करेंगे, करते हैं या करेंगे। जमा का सिगा करें, अलामत मुदारे इसकी भी याई है। यफ़अलून, वो सब मुज़क्कर करते हैं या करेंगे। अब ऊना साउंड देखें, आपको कहाँ मिली? ऊना साउंड आपने कहाँ पढ़ी थी? जमा में सर, रफा की हालत में। जमा मुज़क्कर, जमा मुज़क्कर कौन सी वाली? रफा, हालत रफा। हालत रफा तो ठीक है, लेकिन कौन सी वाली जमा थी? सालिम। सालिम, जमा मुज़क्कर सालिम, हालत रफा का साउंड बनता था ऊना। तस्निया में तो आनी साउंड चाहे मुन्नस हो चाहे मुज़क्कर हो, हालत रफा में बनता ही था। ठीक है जी, तो यफ़अलू, यफ़अलानी, यफ़अलूना। मुन्नस में आ जाए तो मुन्नस की अलामत मुदारे बन जाएगी ता। तफ़अलू, वो एक मुन्नस करती है या करेगी। तफ़अलू, मुसन्ना करें, अलामत मुदारे ताई रही। तफ़अलानी, उन दो मुन्नस, वो दो मुन्नस करती हैं या करेंगी, वो दो मुन्नस करती हैं या करेंगी। जमा मुन्नस गायब में आ जाए, उसकी अलामत मुदारे या। यफ़अलना, यफ़अलना, यफ़अलू, यफ़अलानी, यफ़अलूना, तफ़अलू, तफ़अलानी, यफ़अलना। तो अगर आप ये देखें, पहले जो चार सीगे, अगर आप रिवर्सल में चले, पहले चार सीगे यानी जमा मुन्नस गायब, और फिर इस तरह से लेके चले 1 2 3 4, तो चार सीगों में अलामत मुदारे आती है या। फिर आप देखें तफ़अलू, तफ़अलानी। सेकंड पर्सन में आ जाए, सेकंड पर्सन के अंदर वाहिद मुज़क्कर हाजिर का जो सीगा है वो वही सीगा है जो मुन्नस का सीगा है, यानी तफ़अलू। ये जुमले के कॉन्टेक्स्ट से आपको मालूम करना पड़ेगा कि किससे बात हो रही है। आप देख रहे हैं दोनों जगह पर तफ़अलू, तफ़अलू ही है। जुमले का कॉन्टेक्स्ट आपको बताएगा कि ये वाहिद मुन्नस गायब है, ये वाहिद मुज़क्कर हाजिर है। जुमले के कॉन्टेक्स्ट से आप डिफाइन करेंगे। और कैसे डिफाइन होगा? आपको नॉर्मली जब ये सिचुएशन होगी तो आपके फाइल आपको बताएगा कि किसकी बात होगी। वो जब आप सिचुएशन देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। मुसन्ना का सीगा करें तो वही है इसी तरह से। तफ़अलानी, जमा मुज़क्कर हाजिर, तफ़अलूना, तफ़अलू, तफ़अलानी, तफ़अलूना। बोनस में आ जाए, ये वाला जो बोनस का सीगा है थोड़ा सा मुख्तलिफ है। वो किस तरह से है? अलामत मुदारे तो ये इसकी ता,
لیکن اس کا سیغہ بنتا ہے تفعلینا. تفعلینا تو ایک مونس کرتی ہے یا کرے گی. مثنیٰ کا صیغہ وہی ہے. تفعلانی. اور غائب کا جمع مذکر جمع مونس حاضر کا صیغہ غائب کا تھا یفعلنا، اس کا ہو جائے گا تفعلنا. یفعلو یفعلانی یفعلونا تفعلو تفعلانی یفعلنا تفعلو تفعلانی تفعلونا تفعلینا تفعلانی تفعلنا. علامت مضارع آپ کو میں نے بتائی 4 ہے، یا، تا، الف اور نون. تو 12 صیغے تو ہو گئے، باقی آپ کے بچ گئے متکلم کے 2 صیغے. ایک واحد کا بچ گیا واحد متکلم، اور دوسرا بچ گیا جمع متکلم، اور 2 ہی آپ کی علامت رہی. اس کا مطلب ہو گیا کہ یہ 2 علامتیں اب یہاں استعمال ہوگی. وہ کون کون سی ہوگی؟ واحد کے لیے ہو جائے گا افعل، میں کرتا ہوں یا میں کروں گا. اور جمع کے لیے نفعل، ہم کرتے ہیں یا ہم کریں گے. تو یفعلو یفعلانی یفعلونا تفعلو تفعلانی یفعلنا تفعلو تفعلانی تفعلونا تفعلینا تفعلانی تفعلنا افعلو نفعل. اس کا ایک اور طریقہ بھی ہے اس گردان کو یاد کرنے کا کہ ایک طرح کے صیغے ایک طرف کر دیں. ایک طرح کے صیغے ایک طرف کیسے ہو گئے؟ یفعلو تفعلو تفعلو افعلو نفعلو. یہ 5 صیغے. یفعلو تفعلو تفعلو افعلو نفعلو. یفعلانی تفعلانی تفعلانی تفعلانی. پھر اسی طرح سے مذکر کے صیغوں کو کر دیں. یفعلونا تفعلونا یفعلنا تفعلنا تفعلینا. 2 طریقوں سے آپ اس کی گردان کو یاد کر سکتے ہیں، جو آپ کو مناسب لگے. جو اصل طریقہ ہے وہ تو یہی ہے، لیکن میں نے بذات خود اسی طریقے کو پسند کرتا ہوں، مجھے یہی پسند آتا ہے. یفعلو تفعلو تفعلو افعلو نفعلو یفعلانی تفعلانی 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 یفعلونا تفعلونا یفعلنا تفعلنا تفعلینا. ایک یہ طریقہ کار بھی ہے. ایک طریقہ کار یہ کہ آپ اس کو سیدھی سیدھی یاد کر لیں. یفعلو یفعلانی یفعلونا تفعلو تفعلانی یفعلنا تفعلو تفعلانی تفعلونا تفعلینا تفعلانی تفعلنا افعلو نفعلو. بیسک جو چیز ہے وہ آپ کو گردان یاد ہونی چاہیے. تو جس طرح سے ہم نے فعل ماضی کی کچھ گردان کی تھی، آج آپ کے ساتھ اس کے ساتھ بھی کچھ گردان کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم نے فعل ماضی کی گردان کی تھی تو اس کے اندر ہمارے پاس 3 ڈائی کے سیٹ تھے. کون کون سے تھے یاد ہے؟ فاعلہ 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 فاؤلہ. ٹھیک ہے، تو یہاں بھی آپ کے پاس 3 ڈائی کے سیٹ ہوں گے. ٹھیک ہے، یہاں بھی آپ کے پاس 3 ڈائی کے سیٹ ہوں گے. کون کون سے ہو سکتے ہیں اس کو دیکھ کے مجھے بتا سکتی ہیں؟ یفعلو یفعلو کا ایک سیٹ ہو سکتا ہے. یفعلو دوسرا ہو سکتا ہے یفعلو، اور تیسرا ہو سکتا ہے یفعلو. تین سیٹ ہو سکتے ہیں. اب آپ کے ساتھ کچھ مادے میں رکھتا ہوں اور آپ کو اسی ڈائی کے نیچے میں رکھتا ہوں، اور آپ جو ہے اس کی گردان کریں
پہلا والا میں رکھتا ہوں آپ کے سامنے، ذا، ہا اور با. ذا، ہا اور با، ذہبن جانا. ڈائی نمبر 1 پہ کریں گے نا، کون کرے گا؟ جی. ذا، ہا، با. یذہب، یذہب، جی جی کریں. یذہب، یذہب، یذہبانی، یذہبون، یذہبون. یذہب، یذہبانی، تذہبو، تذہبو. سوری تذہب، تذہب، تذہبانی، تذہبنا، یذہبنا. یذہبنا، سوری ٹھیک ہے، یذہبنا. پھر ہے دوبارہ ہے تذہب، تذہبانی اور تذہبنا، تذہبونا. تذہبونا، ٹھیک ہے. پھر سیکنڈ پرسن کا مؤنث جو ہوگا تذہبینا، تذہبینا. تذہبانی، تذہبنا. تذہبنا. پھر فرسٹ پرسن کا ہو جائے گا تذہبو، اذہبو. اذہبو اور نذہبو. نذہبو. میں آپ کے سامنے ایک اور لکھتا ہوں. جی کون کرے گا؟ سین میم این. سین میم این. سمعن، سننا. سین میم این. ڈائی نمبر 1. سر میں کرتی ہوں. کرے کرے کرے. یسمعو، یسمعان، یسمعون. تسمعو، تسمعان، تسمعن. تسمعو، تسمعان، تسمعون. تسمعین، تسمعان، تسمعن. اسمعو، نسمعو. اسمعو، نسمعو. ایک اور کریں آپ. میں آپ کو ڈائی نمبر 3 کے اوپر دیکھتا ہوں. نون صاد را. نون صاد را، نصرن مدد کرنا. جی فراٹی آپ ہی کریں. جی سر. یہ ڈائی نمبر 3 ہے، اس کا یف اولو پہ ہے تو ینسرو، ینسرو. جی جی. ینسرانی، ینسرون. تنسرو، تنسرانی، ینسرنا. تنسرو، تنسرانی، تنسرون. تنسرینا، تنسرانی، تنسرنا. انسرو، ننسرو. انصرو، ننصرو. انصرو، ننصرو. طارق صاحب کدھر ہے؟ ادھر ہی ہو سر. سر تو پھر آئے نا مارکیٹ میں. ضاد، را اور با. ڈائی نمبر 2. ضاد، را اور با. ضربن، مارنا. مارنا، بیان کرنا، چلنا. بہت سارے اس کے معنی آتے ہیں پریپوزیشن کے حوالے سے. جی. ضاد، را، با. ڈائی نمبر 2 پہ کریں. یفعلو کی ڈائی پہ کریں. جی. یہ ضاد، را اور با. با، با با. اور بابر. با ٹھیک اور ہے. بیبی. سر اس میں یدریبو، جی جی کریں. یدریبو، یدریبانے، یدریبونا. دوبارہ کریں. ایسا ہی ہے سر. آپ بتائیے. یدریبو، یدریبو، یدریبانے. کلمے پہ کسرہ ہے نا. جی. تو این کلمے پہ کسرہ پڑھے.
यद री उसी में कसरा में नहीं आता, यद्रिबान, करें दोबारा करें, यद्रिबू, यद्रिबाने, यद्रिबूना, जी, फिर तदरिबू, जी, फिर तदरिबाने, तदरिबानी, यद्रिबाना, यद्रिबना, यद्रिबना, ठीक है, यद्रिबना, फिर तदरिबू, तदरिबाने, तदरिबाने, जी, तदरिबूना, तदरिबूना, फिर तदरिबैना, तदरिबैना, तदरिबाने, तदरिबना, ठीक है, फिर अदरिबू और नदरिबू। एक और करेंगे, आप एक और करें, मैं आपसे कहता हूं सौद, बा और रा, सब्रन, रुक जाना, डायल नंबर 2, सौद, बा और रा, सौद, बा और रा, साबिरू, साबिराने, साबिरूना, ठीक है, फिर तस्बिरू, तस्बिराने, यस्बिरू, यस्बिराने, नहीं यस्बिरना, तस्बिरू, तस्बिराने, तस्बिरूना, ठीक है, तस्बिरैना, तस्बिराने, तस्बिरना, अस्बिरू, अच्छा तफअल, ठीक है जी, तस्बिरीना, तस्बिराने, तस्बिरना, अस्बिरू, नस्बिरू, निहाल साहब, डायल नंबर 3, हा, रा और जीम, हा, रा और जीम, खर्जन, निकलना, हा, रा और जीम, जी, डायल नंबर 3, जी, यफरजू, यखरजू, यखरजू या यखरुजू, यफरुजू, यखरुजू, यफरुजू, यफ रुजानी, यखरुजानी, यफरुजानी और यफ रजूना, रुजूना, यफ रुजूना, जी, फिर है तफरजू, तफरुजू, तफरुजू, जी, तफरुजानी, तफरुजानी, यफ यफ रुजना, यखरुजना, तफ तफ तफरुजू, तफरुजू, तफरुजानी, तफरुजानी, रुजूना, तफरुजूना, तफ तफरुजैनी, तफरुजीना, तफरुजीना, जी, तफरुजानी जी, and तफरुजना, तफरुजना, जी,
अफ जी आप क्या अफरुजु अखरुजु and नफरुजु. नखरुजु. फराजी डाई नंबर 1 पे करें जीम एन और नाम. यजअलु यजअलानी यजअलूना तजअलु तजअलानी यजअलना ठीक है. यजअलना तजअलु तजअलानी तजअलूना तजअलीना तजअलानी तजअलना अजअलु नजअलु. अजअलु नजअलु. इसको दूसरे वाले पैटर्न से करें. यजअलु तजअलु तजअलु अजअलु नजअलु. यजअलाने तजअलाने तजअलाने तजअलाने. यजअलूना तजअलूना यजअलना तजअलना. 2 रह गए सर. तजअलु ये है तजअलीना. आपको कौन सा बेहतर लगा? सर ये पहले वाला जो आपने बताया वही ठीक है, ये दूसरे वाला नहीं ठीक लगा. दूसरा ठीक नहीं है. नहीं सर. चलिए एक और करें डाई नंबर 3 से करें. दाल खा और लाम. दाखिल होना. दाल खा और लाम. सर ये डाई नंबर 3 यदखुलु यदखुलाने यदखुलूना तदखुलु तदखुलाने यदखुलना तदखुलु तदखुलाने तदखुलूना तदखुलीना तदखुलाने तदखुलना अदखुलु नदखुलु. अदखुलु नदखुलु. जी मैं आपसे कहता हूँ हम सब ने मदद की. नंसुरु. हम नहीं सब ने सर. मदद की. नसरना. नसरना. हम सब ने मदद की. माजी का सीधा है. नसरना. वो पैदा करता है या करेगा? यखलुकु. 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 उस मोनस ने लिखा. उस मोनस ने लिखा. कतब कतबत. कतबत. तुम सब औरतें गवाही देती हो. तुम सब औरतें गवाही देती हो. गवाही देने के लिए जो मादा इस्तेमाल होता है वो तो शीन हा और दाल. सर ये डाई नंबर 2 तशहदीना. नहीं ये डाई नंबर 3 पे जाएगा. शहीदा यशहदु. डाई नंबर 3 पे जाएगा. फिर तो तशहुदून तशहुदीना. उन सब मोनस ने गवाही दी. अच्छा तुम सब मोनस ने. फिर ये तफ उलना के वजन पे आएगा. तशहुदना. तशहुदना. तू झूठ कहती है. तू झूठ कहती है. कज़ब्तु. तू सॉरी सर. तक कहती है. तकज़िबु. तू झूठ कहती है. ओके सर. तफअलीना. तकज़बीना. तकज़बीना. तुम दोनों ने याद किया. तारिक साहब आगे बढ़े. तुम दोनों ने याद किया. हफज़ा हफज़ा हफज़ा. तुम दोनों ने याद किया. हफज़ा. तुम दोनों ने याद किया. हसबता. हफज़ता. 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 ता के ऊपर फतह आई है तो ये तो तू एक हो गया. मैं कह रहा हूँ तुम दोनों ने. अलिफ जब लगेगा ना सर. फाला फाला नहीं. फाला तो मुझे बताए. तुम दो वो दो हुए. वो 2 हुए सर. सॉरी. तुम दो में क्या आएगा? फाल तुम. जी हफज़तुमा. हफिज़तुमा.
تم دونوں نے کیا، ان دونوں نے قتل کیا. اب آئے گا سر قتلا. اب آئے گا قتلا. ہم عطا کرتے ہیں، ہم عطا کرتے ہیں. ماذا ہے؟ را، دا اور قاف، ڈائی نمبر ہے 3. ہم عطا کرتے ہیں. نرزقو. نرزقو، تم دونوں گمان کرتے ہو. گمان کرنے کے لیے آتا ہے ہا، سین اور با، ڈائی نمبر 1. با، تم دونوں گمان کرتے ہو. تم دونوں گمان کرتے ہو. جی حسبان. تم دونوں گمان کرتے ہو. جی دوبارہ بولے کیا تھا آپ نے؟ حسبا. نہ حسبا کیوں ہوا؟ پہلے تو مجھے بتا ہے ماضی لگ رہا ہے مضارع لگ رہا ہے آپ کو؟ مضارع. تو مضارع میں تو علامت مضارع تو آپ نے ماری نہیں. حسبا کہہ رہے تو علامت مضارع کدھر ہے؟ تم دونوں گمان کرتے ہو. تحسبانی. تحسبانی. تحسبانی، تم دونوں گمان کرتے ہو. تحسبانی، تم سب نے سنا. تم سب نے سنا. تسمعنا. نہیں تم سر یہ سب تو نے سنا. ماضی میں ہے. سر جی تھوڑا سا خیال رکھیں سر، ماضی مضارع کا تو خیال رکھیں. سر ابھی تسمعون. ٹائم لگے گا. تسمعون. سر تم سب نے سنا. سر یہ فالتا فالتم اب فالتم کے وزن پہ آئے گا. فالتم کے وزن پہ. ہاں فعال تو مطلب کہ ماضی ہے نا. تم ہوں. سب نے سنا، فعال تم کے وزن پر ڈالیں کیا بنے گا؟ سمعتم. سمیتم. سمیتم، میں ہنستا ہوں. میں ہنستا ہوں. ہنسنے کے لیے جو مادہ استعمال ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ضاد، ہا اور کاف. ڈائی نمبر 1، ضاد، ہا اور کاف. میں ہنستا ہوں. اضحکا. اضحکو، اضحک. اضحکو. اضحکو، میں ہنستا اضحکو. ہوں. میں ہنستا ہوں. تم سب ہنستے ہو. تم سب ہنستے ہو. تضحکنا. تضحکونا. تضحکنا. تضحکونا، تم سب ہنستے ہو. تضحکونا، تضحکون. سب ہنستے ہو. تضحکونا، وہ عورتیں دیکھتی ہیں. دیکھنے کے لیے جو مادہ استعمال ہوتا ہے نون، ضا اور را. ڈائی نمبر 3، نون، ضا اور را. ینظرنا. جی تنظرنا. وہ عورتیں ینظرنا. ینظرنا، وہ عورتیں دیکھتی ہیں. مؤنث کا صیغہ ہے. ینظرنا، تم سب عورتوں نے عبادت کی. تم سب عورتوں نے عبادت کی. فالتنا کے وزن پہ آئے گا سر. یہ تو بنائیے. یہ عبادت کرنے کا سر کیا ہے؟ عین، با اور دال. ابدتن. ابدتنا، تم سب عورتوں نے عبادت کی. تم سب عورتیں عبادت کرتی ہو یا کرو گی. ڈائی نمبر 3 پہ. تبدنا. ڈائی نمبر 3، تعبدنا. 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 تعبدنا، تو سچ کہتا ہے.
सच कहता है, सच के लिए है स्वाद, दाल और काफ, डाई नंबर 3। तू सच कहता है, स्वाद, दाल और काफ, डाई नंबर 3। तस्दुकु, तस्दुकु, तस्दुकु। तो देखिए काफी आपने आज किए हैं और थोड़ा थोड़ा रस लगा हुआ है। मैं चाहता हूँ थोड़ा सा रस आप लोग निकालें इंशाल्लाह ताला। मैं कुछ माध्यम सर ये डाई का कैसे पता चलेगा? सर डाई का कैसे, यानी देखें डाई का अगले हफ्ते आपको मैं बताऊंगा कि कैसे पता चलेगा। अगली सेशन के अंदर हम कुछ चीजें और मजीद इस पे करेंगे जिससे आपको डाई का तो कभी भी नहीं पता चलता, डाई का आपको बताया जाएगा, लेकिन डाई तो अभी हमने आपको सिर्फ टेम्परेरी बताई है। नेक्स्ट सेशन के अंदर आपको उसकी हम रियल टर्मिनोलॉजी बताएंगे कि वो कौन से एक्चुअली फेल कैसा है कि फेल, किसी भी फेल को जब आप गुजारते हैं ना तो बुनियादी तौर पर उसके मिनिमम 14 दरवाजे, उन 14 दरवाजों में किसी एक दरवाजे में से उसको दाखिल किया जाता है, और जब वो किसी दरवाजे से दाखिल होता है तो उसकी क्या साउंड निकलेगी माजी मुदारे की, वो दरवाजा आपको डिफाइन करके बताता है। तो वो दरवाजे जो है वो आपको कभी भी कोई मादा जब आपको दिया जाता है तो उसके साथ उस दरवाजे का नाम दे दिया जाएगा, उस दरवाजे का नाम दे दिया जाएगा। और इसीलिए फिर आप जब डिक्शनरी इस्तेमाल करते हैं, मैंने आपको इससे पहले 2 डिक्शनरियां शेयर की थी, मुझे नहीं लगता आप लोगों ने कभी इस्तेमाल किए, कभी इस्तेमाल किए। 2 मैंने बड़ी अच्छी इस वक्त जो उर्दू में अवेलेबल बेस्ट डिक्शनरीज है, दोनों मैंने आप लोगों से शेयर की है। एक याकूतुल मरजान है और एक मैंने आपके साथ लुत्फुर रहमान साहब की थी। तो लुत्फुर रहमान साहब की के अंदर का तो सबसे बड़ा मजा ही यही है कि वो है ही मादे बेस के ऊपर, यानी आपको पास जब मादा आ जाता है तो फिर वो मादे में से कुछ मादे ऐसे होते हैं जो, बल्कि बहुत सारे मादे ऐसे हैं, क्योंकि अब तो आप लोगों को ये तो पता ही है ना कि लाजिम फेल कौन सा होता है और मुताद्दी फेल कौन सा होता है। बहुत सारे लाजिम फेल ऐसे होते हैं अगर उसको मुताद्दी करना होता है तो उसके लिए कुछ मखसूस बाब है, उस बाब में से अगर आप उसको दाखिल करें तो वो मुताद्दी हो जाए। जैसे मिसाल के तौर पे नून, जाल और नाम, नजला, तो नजला एक लाजिम फेल है, वो उतरा, लेकिन अगर मुझे इसको मुताद्दी करना हो कि उसने उतारा तो फिर मुझे उसको एक अलग से बाब में डालना पड़ता है, एक दरवाजे में डालना पड़ता है, तो वो फिर उसका बन जाता है, फेल बन जाता है अनजला। अनजला का मतलब होता है उसने उतारा, नजला वो उतरा, और अनजला ये उस दरवाजे से आया कि पूरे का पूरा इकट्ठा उतार दिया। जिस तरह से ना इन्ना अनजलना हो, यकीनन हमने उसे उतारा पूरे का पूरा। अब पूरे का पूरा कहाँ उतार दिया? पहले आसमान पे उतारा, आखिरी आसमान से पहले आसमान पे आया, और फिर उस आसमान से थोड़ा थोड़ा करके आया, थोड़ा थोड़ा करके आया, तो फिर उस थोड़े थोड़े को एक और बाब में आपने डाला और फिर आपने कहा नज़ला, यानी आपने कहा नज़ला वो उतरा, उसको आपने मुताद्दी किया, आपने कहा अनज़ला, फिर आपने उसको और थोड़ा थोड़ा उतारा तो आपने उसको कहा नज़ला। तो नज़ला का मतलब हो गया कि थोड़ा थोड़ा करके बतरी, स्लोली स्लोली करके। तो मुख्तलिफ किस्म के दरवाजे होंगे, तो अगले सेशन में आपको मैं चंद दरवाजे अभी सिर्फ बताऊंगा, तो वो दरवाजों के नाम आपको हमेशा बताए जाएंगे। दरवाजे को अरबी में क्या कहते हैं? अब्वाब, और एक दरवाजे को कहते हैं बाब। आपको हर दफा जब भी कोई मादा दिया जाएगा तो आपको बाप का नाम बता दिया जाएगा। तो बाप का नाम आपको पता होगा तो आपको पता होगा ये किस तरह से इसका माजी मुदारे कैसे बनेगा, क्योंकि ये जरूरी नहीं है। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, छोटी सी एग्जांपल सिर्फ जहन में रखने के लिए, डिटेल में बात तो हम इंशाल्लाह बाद में करेंगे। जैसे मैंने यहाँ आपके सामने एक रखा था, सीधा रखा था, मिसाल के तौर पे सीन, मीम और ऐन, और मैंने आपसे कहा था कि इसका जो है ये डाई नंबर 1 के ऊपर आपने इसका मुदारे बनाया यस्माउ, यस्माउ बनाया ना आपने जी यस्माउ बनाया ना आपने? जी सर। अच्छा, अब मैं आपसे कह रहा हूँ सीन मीम, तो अब आपके जहन में क्या आएगा कि मैंने आपसे कहा था ये डाई नंबर 1 है ना, तो आपने इसका बनाया मुदारे यस्माउ, तो आपके ख्याल में इसका जो
माजी बनना चाहिए, वो क्या बनना चाहिए? समा, हाँ, लेकिन इसका माजी समा नहीं बनता, इसका माजी क्या बनता है? समिया। डाई नंबर 2 बनती है। तो ये तो बड़ी अजीब और गरीब सी चीज हो गई ना, ये क्या बात हुई कि एक ही मादा है, वो उसका माजी किसी और डाई से बनता है, मुदारे किसी और डाई से बनता है, तो ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो उसके लिए फिर जो है वो ग्रामर वालों ने बड़ी मेहनत की और फिर वो दरवाजों के अंदर उन सबको फिक्स किया गया, दरवाजे बने ही फिर उसी बेस के ऊपर। तो वो इंशाल्लाह नेक्स्ट उसके अंदर हम उन दरवाजों के ऊपर पढ़ेंगे ताकि आपके सामने कुछ क्लैरिटी जरूर आएगी इंशाल्लाह। तो जब भी आपको मादा मिलेगा तो मादे के साथ आपको बाप का नाम जरूर मिलेगा ताकि आपके लिए फिर कोई अदरवाइज तो कोई बना ही नहीं सकता अनटिल उनको सारे जितने मादे हों तो तमाम के तमाम उसको याद हो, बिल्कुल हिफ्ज हो, तो दीगर बात है, अदरवाइज कोई नहीं बना सकता जब तक। हाँ, मादा एक दफा आपके पास आ जाएगा तो अगले सेशन में जो आपके साथ करेंगे उसको खाली हम आपको मादा देंगे, आप उस मादे से फेल माजी बनाएंगे, फेल मुदारे बनाएंगे, आप इस्मुल फाइल बनाएंगे, आप इस्मुल मफूल भी बनाएंगे। यानी इस्मुल फाइल कहते हैं काम करने का जिसमें मफहूम पाया जाता है। एक तो होता है ना फाइल होता है, फाइल होता है जो काम करता है। इस्मुल फाइल जो है और फाइल फेल ही के लिए आता है, लेकिन इस्मुल फाइल जरूरी नहीं है फेल के लिए है। इस्मुल फाइल जो है वो फेल के लिए भी आ सकता है, इस्मुल फाइल जो है वो मफूल के लिए भी आ सकता है, और इस्मुल फाइल जो है वो मजरूर के लिए भी आ सकता है। फाइल के लिए तो लाजमी नहीं कि वो हालत रफा में हो, इस्मुल फाइल के लिए ऐसा नहीं होता। तो आप इस्मुल फाइल भी बनाएंगे, इस्मुल मफूल भी बनाएंगे जिसमें काम होने का मफहूम पाया जाता है। तो उससे हमारी जो है ना उर्दू भी थोड़ी बेहतर हो जाएगी। हमें अब तक पता ही नहीं होता कि मुखातिब और मुखातब में क्या फर्क है। मालूम है आपको मुखातिब किसको कहते हैं, मुखातब किसको कहते हैं? सर वो ऐसे इस्तेमाल ही नहीं होता उर्दू में सर, मुखातब। होता है, हमने कभी एहसास ही नहीं किया। मुंतजिर और मुंतजर में क्या फर्क है? आप क्या कहते हैं अपनी बेगम को, मैं तुम्हारा मुंतजर था कि मैं आप तुम्हारा मुंतजिर था? सर कहते तो जेर सही है, लेकिन अगर जबर से कहते तो गड़बड़ हो जाएगी, पता है ना आपको। तो कहने का मकसद आपसे सब इतना है कि ये सारी चीजें इंशाल्लाह हम करेंगे, और उसके बाद जो है ना कुछ इसमें जो जुमले हमने किए थे फेल माजी के लिहाज से, तो वो सारे एक एक जुमले की प्रैक्टिस भी करेंगे आपके साथ, बल्कि कंपैरेटिवली बनाएंगे एक ही को बेस लेते हुए कि उसका माजी में किस तरह से बनते हैं उदाहरण, क्योंकि बेसिक सारा स्ट्रक्चर तो वही रहेगा। ये मैं आपको कुछ गर्दाने मादे भेजूंगा, उसकी गर्दान कीजिएगा। नेक्स्ट उसके अंदर हम ये गर्दाने किस तरह से इसको बाप के अंदर कन्वर्ट करेंगे और बाप किस तरह से बनेगा उसके ऊपर कुछ बात करेंगे, उस हिसाब से कुछ गर्दान भी करेंगे, और उसके साथ साथ हम दो चीजें और ऐड करेंगे उसके साथ, इस्मुल फाइल को ऐड करेंगे और इस्मुल मफूल को ऐड करेंगे। उन दोनों का एक वजन होता है, वो वजन आपके सामने रखेंगे, उसको हम ऐड करेंगे। और साथ साथ जब भी आपके पास कोई मादा आएगा तो बुनियादी तौर पे आपके जहन में फौरन कोई मादा आए आपको उसका फेले माजी वाहिद मुज़क्कर गायब का पहला सीगा आना चाहिए बनाना, आपको फेले मुदारे वाहिद मुज़क्कर गायब का पहला सीगा बनाना आना चाहिए, आपको उसका मस्दर उसके काम का नाम जब आप करेंगे तो मैं आपके साथ डिटेल में बात करूंगा। कुछ के तो सीधे सीधे बहुत आसान होते हैं उसका मस्दर बनाना, लेकिन अक्सर का ऐसा होता है कि आपको मस्दर जो है ना उसको बनाने का कोई फॉर्मूला नहीं है, जिस तरह से अरब ने चाहा उस तरह से उसने बना दिया। ठीक है, जैसे मिसाल के तौर पे ऐन बा और दाल, अबदा याबुदू, इसका मस्दर बनता है इबादतुन, इबादतुन भी बनता है और आबिदुन, इबादतुन बनता है। इबादतुन का मतलब होता है इबादत करने वाला या गुलामी करने वाला। लेकिन नून सौत और राह का अगर मैं आपसे कहूँ तो आप बनाते हैं नसरा यंसुरु नसरन, मदद करना। तो ये मुख्तलिफ किस्म की, इस तरह से देखने को, जैसे आप कहते हैं ना कि रोया जिसको आप कहते हैं, तो रा वाव और या, इसका जो मादा है रा हमजा और या, तो ये बनता रा यरा, रा यरा, रोयन भी बनता है, रोयतन भी बनता है। तो ये डिपेंड करता है, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं कि जिसका सीधा सीधा बाप से पता चल जाता है और आप उसका मजदर बना देते हैं।
تو بنیادی طور پہ جب آپ کے اندر یہ تھوڑی سی فلوئنسی آ جائے گی نا کہ آپ کے پاس مادہ آئے, آپ اس کا پہلا صیغہ یعنی پہلا صیغہ بن جائے تو باقی صیغے بہت آسان ہوتے ہیں. پہلا صیغہ واحد مذکر غائب کا, مضارع کا اور ماضی کا پہلا صیغہ بنے, آپ کو اس کا اسم الفاعل آئے, آپ کو اس کا اسم المفعول آئے اور آپ کو اس کا مصدر آ جائے. جس کے مصدر آپ بنا سکیں آسانی سے بنا دیں گے, جو میں آپ کو بتا سکوں گا میں آپ کو بتاؤں گا. کچھ آگے جائیں گے تو اس کے جو سیدھے فارمیٹ ہیں اس کو آپ کو بہت زیادہ سائنسیں لڑانی پڑتی. تو یہ جب چیزیں آپ کے پاس آ جائے تو ایک بہت بڑا حصہ آپ کا فیل کا جو ہے نا خود بخود آپ کے سامنے کلیئر ہو کے آ جاتا ہے. کیونکہ کوئی بھی بیسک روٹ ورڈ ہوتا ہے, اسی ورڈ سے جو ہے نا فیل کے کام بھی بنتے ہیں اور اسم بھی اسی سے بنتے ہیں. اسم بھی تو اسی سے پھر آپ اٹھاتے ہیں. جیسے مثال کے طور پہ راحمین, رحمہ یرحم, رحمہ یرحم, رحمن, رحمن کا مطلب ہوتا ہے رحم کرنا. اب اسی سے جو ہے آپ دیکھیں مختلف پھر صیغے بنتے ہیں اور رحمن کے اندر رحم کا ایک عنصر ملتا ہے. پھر اسی سے جو ہے وہ صفت بنتی ہیں. الرحمن بنتی ہے, رحمان بھی اسی سے بنتی ہے, رحیم بھی اسی سے بنتا ہے, ارحم بھی اسی سے بنتا ہے, مرحم بھی اسی سے بنتا ہے, مرحوم بھی اسی سے بنتا ہے. یہ بہت سارے الفاظ ہی اسی سے بنتے ہیں. کبھی آپ نے, میں آپ لوگوں کو ایک گردان بھیجتا ہوں, یہ پتہ نہیں آپ نے نام تو سنا ہوگا, بڑے پاپولر تھے وہ, خادم حسین رضوی صاحب. میں آج آپ لوگوں کی ایک گردان بھیجتا ہوں, وہ آپ گردان سنیے گا. یہ گردان بیسکلی آپ کو بتاؤں کہ آپ لوگوں نے بھی گردان کیا کی, فعل ماضی کی ایک گردان کی اور فعل مجہول کی ایک گردان کی ہوگی ماضی میں. مضارع میں کریں گے تو ایک اس کی کر لیں گے, ایک اس کی کر لیں گے, مجہول کی کر لیں گے, بہت ہوگی تو ایک شاید کی اور کر دیں گے. لیکن اگر آپ ٹوٹل گردان دیکھیں نا تو یہ 38 گردانیں ہیں. یعنی کوئی بھی مادہ ہوتا ہے اس کی 38 گردانیں بنتی ہیں. یعنی فعل ماضی کی بنے گی, پھر فعل ماضی, پھر مجہول کی بنے گی, پھر فعل مضارع کی بنے گی, مضارع مجہول کی بنے گی, پھر نفی کے ساتھ بنے گی, پھر وہ تاکید کے ساتھ بنے گی, پھر وہ اپنا لن کے ساتھ بنے گی, لم کے ساتھ بنے گی. اور مختلف ہے. میں آپ کو شیئر کرتا ہوں, میرے پاس شاید کہیں ہے, اگر موجود تو میں شیئر کرتا ہوں تو آپ سنیں گا. جس دن ہم نے یہ گردانیں کرنی نا, سمجھ لیں کہ قرآن کی جو عربک گرامر کے حوالے سے وہ آپ کی مٹھی میں آ جائے. قرآن مٹھی میں نہیں آئے گا, قرآن کی عربک گرامر آپ کی مٹھی میں آ جائے گی, یاد رکھیے. تو میں سیغے آپ کو بھیجتا ہوں انشاءاللہ. ان سیغوں کے اوپر کوشش کریں گردان کرنے کی, اور انشاءاللہ پھر مزید اس کو اگلی دفعہ دیکھیں گے. آج میرے خیال میں قدرے کم تعداد کی, مجھے شاید نہیں پتا, شاید اس وجہ سے کہ ڈے چینج کیا, شاید اس وجہ سے. طارق صاحب بتائیں گے کچھ آپ؟ سر وہ میسج ان کا, میری شہزاد صاحب سے بات ہوئی تھی, وہ کہیں بزی تھے, انہوں نے بتایا تھا مجھے تھوڑی دیر پہلے. اور پھر ڈاکٹر شائستہ کا بھی میسج مجھے آیا تھا کہ وہ سرجری کر رہی ہیں, کوئی ایمرجنسی, اس وجہ سے وہ نہیں آ سکتی. ٹھیک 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 ٹھیک, چلیں اللہ بہتری کرے گا انشاءاللہ. میں نے کہا اسی لیے کہ وہ کل مجھے تھوڑا سا کمٹمنٹ تھی تو اس لیے میں رک گیا تھا. نیکسٹ ڈے ہم انشاءاللہ سنڈے کے روز ہی کلاس کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی, بہت بہت سر شکریہ. ٹائم تھوڑا سا سر اس سے کوئی 15 منٹ آگے ہو سکتا ہے, کیونکہ بالکل کوئی مسئلہ نہیں. مغرب کے ساتھ آپ دیکھیں, آپ لوگ مجھے بتائیں نا, مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ مجھے اگر کہیں گے کہ آپ سنڈے کے روز جیسے 10 بجے رکھنا چاہتے ہیں کلاس, آپ 10 بجے رکھیں. آپ مجھے کہیں گے سر آپ کے لیے بھی لیٹ ہو جائے گا نا پھر بہت. سر میرا تو دن ہی شروع ہوتا ہے رات کو. سر رمضان ختم ہو گیا. او سر جی, ہمارا تو دن ہی ایسی شروع ہوتا ہے. مجھے اس کو چھوڑ دیں, آپ اپنی کمفرٹ زون رکھیں اور پھر مجھے اس میں سے بتائیے. سر 8 بجے کا کر لیجیے, وہ آپ دیکھ کے مجھے بتا دیں, کوئی ایشو نہیں. 8 بجے کرنا چاہتے ہیں, 8 بجے کا مطلب 10 بجے نا, آپ 10 بجے کر لیں, کوئی پرابلم نہیں ہوگی. ٹھیک ہے سر. ٹھیک ہے, تو سنڈے کو پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات رہے گی. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم ونفعنی و ایاکم بالآیات والذکر الحکیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم